दोस्तों, किसी इंसान के पास बेहतरीन बंगला हो, बेहतरीन गाड़ी हो, मालो दौलत काफ़ी ज़्यादा हो, लेकिन इसको एक छोटी सी बीमारी हो कि जब भी वो खाना खाए तो मैदे में उसके, पेट में उसके जलन हो, सीने में जलन हो, तो क्या आप उसको सुकून की ज़िंदगी कहेंगे? नहीं। यकीन जानिए दोस्तों, मैदे की जो गर्मी है, मैदे की जो जलन है, सीने की जलन है, ये एक ऐसी गंभीर और ख़तरनाक बीमारी है कि इंसान की ज़िंदगी को वो जहन्नम बना देती है। न भूख लगती है, न खाना हज़म होता है, न उसको नींद आती है। इंसान इससे चिड़चिड़ा हो जाता है और जब भी वो खाना खाने के लिए बैठता है तो एक लुक़मा लेता है और उसके साथ उसको बार-बार पानी पीना पड़ता है, हत्ता कि खाना उतना नहीं खाता है जितना कि वो पानी पी लेता है, जिससे और ज़्यादा मैदा जो है वो कमज़ोर होने का ख़तरा बढ़ जाता है। लेकिन दोस्तों, खुशखबरी की बात ये है कि जो आज मैं हकीमी नुस्ख़ा आपके लिए लेकर आया हूँ, मैदे की गर्मी का, ये एक ऐसा लाजवाब नुस्ख़ा है, जब आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो ये पेट की गर्मी को आपके ख़त्म करेगा। मैदे की खुश्की को आपको बिल्कुल मुकम्मल तरीके से ख़त्म कर देगा। नींद आपको बेहतर लेकर आएगा और जिस्म के अंदर जो कमज़ोरी आई है, वो ख़त्म करेगा और तवानाई आपके जिस्म के अंदर भरपूर तरीके से आएगी। और जिस्म के अंदर जो फ़ुज़लाती गर्मी आती है, उस गर्मी को भी ये मुकम्मल तरीके से इंशाअल्लाह ख़त्म कर देगा। दोस्तों, हम और आप सब जानते हैं कि आजकल की हमारी जो ये भाग-दौड़ भरी ज़िंदगी, जो हमारी आदतें, गलत खान-पान है, इसने हमारी ज़िंदगी को बेहज़ार कर दिया है, बेहाल कर दिया है। देखो, बैठने वाला काम कोई भी हो, चाहे हम घंटों बैठकर मोबाइल देखें या कंप्यूटर पर काम करें या इसके अलावा सिलाई का काम करें, जो भी बैठकर काम करने वाले हैं, वो बैठकर काम करने वाले मैदे पर हमारी बहुत बुरा असर डालते हैं। इसके अलावा चाय पीना, तली भुनी चीज़ें खाना, मिर्च मसालेदार चीज़ें खाना और कम सोना, ज़्यादा काम करना, ये तमाम चीज़ें हमारे मैदे पर जो है बुरा असर डालती हैं। इससे हमें अपने काम को मेंटेन करते ही चलना चाहिए, ताकि हमारे मैदे पर भी ज़्यादा बुरा असर, पेट पर हमारे ज़्यादा बुरा असर ना पड़े और हाज़मा जो है हमारा वो कवी रहे, मज़बूत रहे, कमज़ोर ना पड़े। शायद आप जानते होंगे कि मैदे की गर्मी की वजह से सबसे पहले तो भूख गायब हो जाती है। जो कुछ हम खाते हैं, अगर मैदा हमारा कमज़ोर है, मैदे में जलन रहती है, तो जो भी हम खाते हैं वो हज़म नहीं होता, कभी दस्त लग जाते हैं, कभी बार-बार हमें टॉयलेट में जाना पड़ता है, खाना हज़म नहीं होता, कभी कब्ज़ हो जाती है और कभी सीने में जलन हो जाती है दोस्तों। और प्यास इस कदर बढ़ जाती है कि बार-बार हमें पानी पीना पड़ता है, लेकिन फिर भी हमारा जो गला है वो खुश्क रहता है, प्यास हमारी नहीं बुझती। अच्छा, दूसरी बात ये है कि ये गर्मी जो होती है, ये मैदे तक ही नहीं रहती, बल्कि आगे बढ़ जाती है। किडनी पर, लीवर पर, खून के अंदर हमारी गर्मी हो जाती है, जिससे कि हमारी जो किडनी है वो गर्म हो जाती है और जिससे हमें नुकसान होता है। लीवर हमारा गर्म हो जाता है, खून के अंदर गर्मी पैदा हो जाती है, जिससे के अंदर ब्लड के अंदर जो है इन्फेक्शन पैदा हो जाता है, दिमाग इससे हमारा गर्म होने लगता है, सर के अंदर खुश्की रहने लगती है, डैंड्रफ बार-बार होने लगता है, बाल हमारे कमज़ोर हो जाते हैं, बाल हमारे झड़ने लगते हैं और ये गर्मी की, मैदे की गर्मी वजह से जब दिमाग गर्म हो जाता है तो नज़र पर भी, यानी हमारी निगाहों पर, आँखों पर बहुत ज़्यादा असर पड़ता है। धुंधला हमें दिखाई देने लगता है, दिल हमारा इससे कमज़ोर हो जाता है। सोचने समझने की सलाहियत, यानी कुछ अगर हम याद करते हैं तो वो भूल जाते हैं, हमें याद नहीं रहता, ये भूलने की बीमारी इससे हो जाती है। इसलिए आयुर्वेद कहता है, हकीम कहते हैं कि मैदा अगर दुरुस्त है तो पूरा जिस्म हमारा ठीक है और मैदा अगर हमारा ख़राब है तो पूरा जिस्म हमारा बीमार है। तो दोस्तों, जहाँ लोग महँगे-महँगे सप्लीमेंट लेते हैं, महँगी-महँगी दवाएँ खाते हैं और अच्छे-अच्छे, ऊँचे-ऊँचे, बड़े-बड़े डॉक्टर को दिखाते हैं, तो क्या घर बैठकर इसका आसान और सस्ता इलाज हो सकता है, जिसमें ना कोई साइड इफ़ेक्ट हो, ना बार-बार डॉक्टर के पास जाना पड़े? तो जी हाँ, मैं कहूँगा कि बिल्कुल मुमकिन है। आज मैं आपके लिए एक ऐसा बेहतरीन, आसान आयुर्वेदिक इलाज लेकर आया हूँ कि इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ चंद दिनों के इस्तेमाल करने से आपकी जो बीमारी, परेशानी है, जो बिल्कुल आपको परेशान जिसने कर रखा है, ये चंद ही दिनों में आपका पीछा छोड़कर चली जाएगी। और ये ऐसा नुस्खा है कि ये सदियों से आयुर्वेद के अंदर मौजूद है। हकीम इसको इस्तेमाल कराते हैं, अपने नुस्खों में देते हैं, जो बीमार आता है, परेशान आता है, उसको बनाकर देते हैं और इस नुस्खे का नाम है शादंज। तो दोस्तों, इसका फ़ॉर्मूला मैं आपको बता रहा हूँ और फ़ॉर्मूला आप इसको लिख लें, कॉपी पेन ले लें, नोट कर लें इसको, अपने घर बनाएँ इंशाअल्लाह और मुकम्मल पूरा फ़ायदा उठाएँ। सबसे पहले आपको लेना है तुख्म बालंगू 50 ग्राम। तुख्म बालंगू जो है वो पेट को ठंडा रखता है और मैदे को मजबूत करता है और कब्ज़ को मुकम्मल तरीके से ख़त्म कर देता है पेट की। दूसरा लेना है आपको तुख्म खीरा, यानी खीरे के बीज आप ले लें, बीज नहीं लेना बल्कि मींगे उसकी लेनी है आपको। खीरे की जो मींग होती है, मग़ज़ होता है, वो आपको लेना है। ये जिस्म की गर्मी को दूर करता है और पेशाब की जलन को बिल्कुल जड़ से ख़त्म कर देता है। तीसरा आपको लेना है तुख्म काहू 50 ग्राम। तुख्म खीरा भी आपको 50 ग्राम लेना है, तुख्म काहू भी आपको 50 ग्राम लेना है। ये आपको गिरी लेनी है। तुख्म मैंने बोला, यानी बीज को बोलते हैं तुख्म, तो ये आपको लेना है, लेकिन मींग इसकी निकाल लेनी है या मार्केट से मींग लेना, मग़ज़ ही ले लें। तुख्म काहू जो है नींद लाने में बहुत ज़्यादा मददगार साबित होता है, मदद करता है नींद लाने में और पेट की जो तेज़ाबियत है इसको ख़त्म कर देता है। चौथा आपको लेना है तुख्म खुरफा।
تخم خرفہ خون کو صاف کرتا ہے اور معدے کی گرمی کو جڑ سے ختم کر دیتا ہے۔ اور پانچواں آپ کو لینا ہے تخم کشنیز 50 گرام۔ یعنی ساری دوائیں جو میں بتا رہا ہوں، اگر میں کہیں کوانٹٹی آپ کو بتانے میں چوک جاؤں، میں نہ بتا سکوں، تو آپ یاد رکھ لیں کہ برابر ہی لینا ہے۔ تو تخم کشنیز آپ کو لینا ہے 50 گرام، اور یہ بھی معدے کو درست کرتی ہے، قوت ہاضمہ کو مضبوط کرتی ہے، اور معدے کی جو جلن کو ہے بالکل مکمل طریقے سے ختم کر دیتی ہے، اور سینے کے جلن کو جڑ سے ختم کر دیتی ہے۔ اور چھٹے نمبر پہ آپ کو لینا ہے خربوزے کی مینگ، یعنی مغز خربوزہ، یہ آپ کو لینا ہے 50 گرام۔ یہ گردوں کو ہمارے بہت زیادہ، کڈنی کو طاقتور بناتی ہے، اس کو ہمیں کھاتے رہنا چاہیے۔ اس سے کڈنی جو ہے مضبوط رہتی ہے، اور گردوں کی جو گرمی ہے فضلاتی ہے اس کو نکال کے باہر کرتی ہے۔ نمبر 7 پر آپ کو لینا ہے تربوز کے جو مغز ہے، یعنی مغز تربوز آپ کو لینا ہے 50 گرام۔ یہ دل اور دماغ کو بہت زیادہ طاقتور بناتی ہے، اور دل اور دماغ کو جو ہے نارمل حرارت دیتی ہے، یعنی گرمی فضلاتی جو اس کو نکال کے باہر کر دیتا ہے۔ اور دوستان محترم، اس کے بعد آپ کو لینا ہے مغز کدو 50 گرام۔ یہ پورے جسم کی گرمی کو نکال کر دور کرتا ہے، فضلاتی گرمی کو، اور دل، دماغ، جگر، معدہ سب کو طاقتور بناتا ہے، ویریہ کو ہماری جسم کے اندر زیادہ بناتا ہے، اور زیادہ کوانٹٹی میں پیدا کر کے اس کو گاڑھا کرتا ہے۔ بہت لاجواب اور زبردست ہے، اس کو بھی آپ لے لیں 50 گرام۔ دوستان محترم، یہ پیشاب کی جلن کو، مثانے کی گرمی کو، گردے کی گرمی کو مکمل طریقے سے ختم کر دیتا ہے، اور جو ہے معدے کو طاقتور بناتا ہے بہت زبردست طریقے سے، اور معدے کے اندر جو گرمی ہوتی ہے، آگ ہوتی ہے، اس کو یہ بجھا دیتا ہے۔ اب آپ کو سمجھنا ہے اس کو بنانے کا طریقہ۔ تو دوستان محترم، بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ تمام دواؤں کو آپ پنساری اسٹور سے خرید لیں، اور یہ بالکل صحیح طریقے سے دیکھ لیں کہ یہ کھنا ہوا نہ ہو، گلا ہوا نہ ہو، زیادہ پرانا نہ ہو۔ اس کو آپ لے لیں، صاف کر لیں بالکل صحیح طریقے سے، اور صاف کرنے کے بعد اس کو 1 دن کی دھوپ لگائیں، سکھا لیں، اور اس کو مکسی میں ڈال کر مکمل طریقے سے آپ باریک پاؤڈر بنا لیں، بالکل باریک صفو بنا لیں اس کا۔ اور بنانے کے بعد کسی ایئر ٹائٹ جار میں کر کے، یعنی شیشے کے جار میں کر کے آپ اس کو رکھ لیں۔ اب آتی ہے اس کو کھانے کی باری، تو میں انشاءاللہ اس کو کھانے کا طریقہ آپ کو بتا رہا ہوں۔ دوستان محترم، پھر آپ سے ایک بار ریکویسٹ ہے، ویڈیو کو ابھی سے لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں اگر نہیں کیا ہے تو، اور زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ آپ کو کرنا ہے کہ عرق گلاب آپ کو بازار سے لے کر آنا ہے، یعنی گلاب جل زیادہ کوانٹٹی میں لائیں، 1 لیٹر کی بوتل لے آئیں آپ، یا آدھا لیٹر کی لے کر آئیں، اور تھوڑا سا پانی، یعنی تقریباً 30 ml آپ کو پانی گلاب جل لینا ہے۔ گلاب جل لینے کے بعد یہ 1 چمچ یعنی تقریباً 5 گرام 1 چمچ اس پانی کے اندر آپ کو ڈال دینا ہے، تقریباً 1 گھنٹہ آپ اس کو رکھا رہنے دیں۔ اس کے بعد پھر صبح کو آپ خالی پیٹ اس کو گلاب جل میں ملا کر اور اس کو آپ پی لیں۔ یقین کریں دوستو، چند دنوں کے اندر، صرف 1 ہفتے کے اندر آپ کو معدے کی گرمی، سینے کی گرمی، یعنی سینے کی جو جلن ہے، پیشاب کے اندر جو جلن ہے، مثانے کے اندر جو جلن ہے، آپ کو بالکل وہ کم ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ 40 دن اگر آپ نے استعمال کر لیا، 10 سال پرانی بھی اگر آپ کی پیٹ کی خرابی ہے، ایسیڈیٹی ہے، یعنی سینے میں معدے میں جلن رہتی ہے، تو انشاءاللہ مکمل طریقے سے ختم ہو جائے گی۔ اور جب معدے کی، مثانے کی گرمی ختم ہوگی، تو قطرے جو آپ کو آتے ہیں بار بار فون پر بات کرنے سے یا چلنے پھرنے سے، وہ آپ کو ختم ہو جائیں گے، اور آپ کو جو بار بار پیشاب آنے کی پریشانی ہے، بار بار پانی پینے کی جو پریشانی ہے، وہ انشاءاللہ بالکل ختم ہو جائے گی۔ نارمل ہی آپ پانی پیئیں گے، اور نارمل ہی طریقے سے آپ پیشاب کریں گے۔ اب اتنی دوائیں آپ نے ٹی کر لی، لیکن آپ کو یہ معلوم نہیں کہ اس کا فائدہ کیا تھا۔ دوستوں، چلتے چلتے میں آپ کو اس کے فائدے ہی بتا دیتا ہوں کہ یہ کتنا بینیفٹ انسان کو دیتا ہے، کتنا فائدہ پہنچاتا ہے، کیا کیا اس کے فائدے ہیں۔ یہ جو سپلیمنٹ، یہ جو دوا میں نے آپ کو بتائی ہے، یہ گیس کو جڑ سے ختم کر دیتی ہے، معدے اور مثانے کی جلن کو مکمل طریقے سے ختم کر دیتی ہے۔ اتنا بہترین اس کا فائدہ ہے۔ اور جو پیاس آپ کو بار بار لگتی ہے، وہ پیاس کی شدت مکمل طریقے سے ختم کر دیتی ہے دوستوں۔ اور دوستان محترم، جو پیشاب کرنے میں پیلا پن آتا ہے، پیشاب گاڑھا آتا ہے، یہ پیشاب میں جلن ہوتی ہے، اس کو یہ نارمل کر دیتی ہے۔ پیشاب آپ کو بار بار نہیں آئے گا، پیشاب جلن سے نہیں آئے گا، صحیح طریقے سے آئے گا، اور مثانہ جو ہے آپ کا مضبوط ہو جائے گا۔ اس مثانے کی اور بھی جو چھوٹی بڑی بیماریاں ہوتی ہیں، کمی ہوتی ہیں، انشاءاللہ وہ بھی مکمل طریقے سے آپ کو ختم ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ معدے اور جگر کو ٹھنڈک دیتا ہے، دل اور دماغ کو سکون پہنچاتا ہے، نیند بہترین لاتا ہے، جسم کے اندر پھرتی پیدا کرتا ہے، سستی بالکل مکمل طریقے سے سب ختم ہو جاتی ہے۔ اس کا ایک بہترین اور لاجواب فائدہ یہ بھی ہے کہ یہ خون کو مکمل طریقے سے صاف کر دیتا ہے، اور چہرے کو خوشگوار بناتا ہے، چہرے پر یہ تازگی لے کر آتا ہے، جوانوں جیسے چہرہ جو ہے وہ آپ کا لگنے لگے گا۔ جو چھریاں چہرے پر ہوتی ہیں، وہ بھی انشاءاللہ دھیرے دھیرے اس سے دور ہوتی ہوئی آپ کو نظر آئیں۔ دوستو، یہ نسخہ صرف پیٹ کے لیے نہیں ہے، بلکہ آپ کے پورے جسم کو طاقتور بنائے گا، معدے کو طاقتور بنائے گا، جسم کے اندر تازگی پیدا کرے گا، اور پھرتی جسم کے اندر آپ کو یہ پیدا کرے گا۔ دوستو، اگر آپ بھی پیٹ کی گرمی سے، سینے کی جلن سے، معدے کی کمزوری سے، مثانے کی کمزوری سے، بار بار پیشاب آنے کی وجہ سے اگر آپ پریشان ہیں، تو یہ نسخہ آپ کے لیے ایک انمول تحفہ ہے۔ اس کو ہاتھ سے نہ جانے دیں، اپنے گھر بنا کر اس کو استعمال کریں، پورا اس سے مکمل فائدہ اٹھائیں۔ میں ملتا ہوں دوستو اگلی ویڈیو میں، اجازت دیں، السلام علیکم۔